बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। वफाकी वजीर असद उमर ने तवील मुद्दत से तातुल का शिकार कराची ग्रीन लाइन मंसूबे का 10 दिसंबर को इफ्तिताह करने का ऐलान कर दिया है। कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके कराची में ट्रांसपोर्ट का सबसे बड़ा और तवील मुद्दत से तातुल का शिकार मंसूबा ग्रीन लाइन बिल आखिर अपनी तकमील को पहुंच गया। वफाकी वजीर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट असद उमर ने 10 दिसंबर को मंसूबे की इफ्तिताह का ऐलान कर दिया। शहर में ट्रांसपोर्ट निजाम के मुंतजिर शहरी कहते हैं मंसूबे की हालत देखकर लगता है 5 रोज क्या 1 माह बाद भी बसों का चलना मुहाल है। जिस तरह ये प्रोजेक्ट नजर आ रहा है ये तो महीने के अंदर भी मुश्किल लग रहा है। 10 तो दूर की बात है, अगर महीने के अंदर भी अंदर हो जाए तो ये बड़ी गनीमत की बात है भाई। ये तो कभी कराची में ऐसा काम कभी पहले हुआ, ये मुमकिन है भाई, ये नहीं हो गया यहाँ पे। हमारा औरंगीटन मेट्रोविल एक रोड कभी अरसे से ख़राब पड़ा हुआ है, अभी तक वो नहीं बना, तकरीबन 6 महीने हो गए, एक रोड नहीं बना उनका, तो ये कहाँ से बनेगा। ग्रीन लाइन मंसूबे पर अब भी जगह जगह तामीराती काम बाकी है। बस अड्डे के आखिरी स्टॉप पर सड़क की तामीर के साथ लोहे की जाली का काम भी इल्तवा का शिकार है। कैमरामैन फराद अहमद के हमरा हबीब खान, सिटी 21। कराची में सीएनजी स्टेशन की बंदिश का छठा रोज है। शहर में तमाम तर सीएनजी स्टेशन की बंदिश से रिक्शा और टैक्सी ड्राइवर्स परेशान हो चुके हैं। कराची में सर्दी की आमद के साथ ही गैस का बहरान भी संगीन हो गया। शहर में सीएनजी स्टेशंस की मुसलसल बंदिश का 5वां रोज है। सीएनजी सार्फिन बिलखुसूस रिक्शा ड्राइवर्स सीएनजी बंदिश से परेशान हैं। कहते हैं पेट्रोल डलवाने की गुंजाइश नहीं। सीएनजी की बंदिश से घर गाड़ी दोनों चलाना मुश्किल हो गया है। बहुत परेशानी है, बहुत परेशानी है। परेशानी इसलिए जो है ना, देखो अभी नहीं मिल रहा है, तो अब तो बच्चों के लिए दाल रोटी बहुत मुश्किलात है जी। रास्ते में चलते चलते पेट्रोल ख़त्म हो जाता है। कभी ऐसा हुआ नहीं था, यकीन करें, हमेशा हम टैंकी फुल रखते थे गाड़ी की ना। अभी ऐसा है कि मैनेज करना पड़ता है कि खर्चा पूरा करें घर का, या अपना ज़ाती खर्चा पूरा करें, या गाड़ी का खर्चा पूरा करें, या पेट्रोल का खर्चा पूरा करें। बड़ी मुश्किल से निज़ाम चल रहा है। सुई गैस हक्काम ने गैस प्रेशर में कमी के बाइस सीएनजी सेक्टर को 2.5 माह के लिए गैस सप्लाई मुअत्तल कर दी है। कैमरामैन इमरान के हमरा हबीब खान, सिटी 21। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब ने साबिक मेयर वसीम अख्तर पर तनकीद करते हुए कहा है कि वो दिन गए जब खलील खान फाख्ता उड़ाया करते थे। वसीम अख्तर अब भी सोच रहे हैं 12 मई दोबारा आएगा। जियाले रहनुमाओं ने मुखालफिन पर तनकीद के नश्तर बरसा दिए। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तज़ा वहाब ने वसीम अख्तर को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि वो दिन गए जब खलील खान फाख्ता उड़ाया करते थे। वसीम अख्तर अब भी सोच रहे हैं 12 मई दोबारा आएगी। अब हालात बदल चुके, कराची अब पीपल्स पार्टी का है। वसीम अख्तर साहब शायद अभी भी ये सोच रहे हैं कि वो 12 मई 2007 के दिन है जब वो मुशीर दाखिला थे इस सूबे के अंदर। वो भाई वो कराची नहीं है, अब हालात तब्दील हो गए हैं। कराची के लोगों ने, कराची की आवाम को अंदाज़ा हो गया है कि आप लोगों ने किस तरीके से इस शहर की आवाम के साथ इस्तेहसाल किया है, उनके साथ ज़्यादती की है। सिंध आर्काइव ऑफिस क्लिफ्टन में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए रुकने कौमी असम्बली अब्दुल कादिर पटेल ने कहा मुल्क पर ज़वाल पजीर हुकूमत मुसल्लत है, मुंह पर मारने वाले 200 अरब का क्या बना। उन्होंने मुराद सईद पर भी तनकीद की। ये 200 अरब वाले जो है ना मेहनती वजीर है हमारे, और 200 अरब जो लाके ये मुंह पर मार रहे थे, वो 200 अरब तो नहीं, अब तो पता नहीं कितने लाख अरब का पाकिस्तानी मकरूज हो गया। इससे अवाम के भले का, फायदे का तो कोई काम ना हुआ ना होगा, और अब तो लोगों ने उम्मीदें भी खत्म कर दी। शाजिया मरी ने भी वफाक की हुकूमत पर तंज के तीर चला दिए और कहा कि महंगाई बढ़ रही है, बिजली और गैस की लोड शेडिंग से अवाम परेशान है। पेट्रोल की वजह से इस मुल्क में जो महंगाई है उसका रिकॉर्ड कहीं नहीं मिलता हमें। पूरी दुनिया में जाके देखें, आप चूना लगा रहे हैं लोगों को, पर कैपिटा इनकम आपकी तो हिंदुस्तान से भी कम है। शाजिया मरी ने वजीर आजम पर सवालात की बौछार कर दी। कहा कि इमरान खान बताएं महंगाई क्यों बढ़ रही है, अवाम भूख से मर रहे हैं। सिंध बल्दियाती एक्ट के खिलाफ अपोजिशन ने सफ बंदी तेज कर दी है। एमक्यूएम पाकिस्तान के वफ्द ने आमिर खान की क़यादत में लीग रहनुमाओं से मुलाकात की। सिंध के नए बल्दियाती एक्ट के खिलाफ अपोजिशन की सफ बंदी, राब्ते और मुलाकातें तेज। वफाक में पीटीआई की इत्तेहादी जमात एमक्यूएम पाकिस्तान का वफद मुलाकात के लिए मुस्लिम लीग हाउस पहुंच गया। एमक्यूएम वफद में आमिर खान, वसीम अख्तर और जावेद हनीफ, जबकि लीगी वफद में मोहम्मद जुबैर, मिफ्ता इस्माइल, शाह मोहम्मद शाह समेत दीगर शामिल थे। रहनुमा एमक्यूएम आमिर खान ने मेयर के बचे कुछ इख्तियारात छीनने का इल्जाम लगाते हुए बिल के खिलाफ एहतजाज का ऐलान किया और कहा कि असम्बलियों का घेराव करना पड़ा तो
کریں گے. ہم عوامی سطح پر بھی رابطے کر رہے ہیں, ہم چھوٹے چھوٹے مظاہرے مختلف جگہوں پر کر رہے ہیں. اس سے زیادہ کی ضرورت بھی ہمیں نظر آ رہی ہے, ہم اس سے زیادہ بڑھ کر بھی بڑے لیول کے اوپر بھی مظاہرے کریں گے, اور ضرورت پڑی تو اسمبلی کے دروازے تک بھی جا کر بیٹھیں گے. ہم اب یہ پانی سر سے اونچا ہو چکا ہے. سابق میئر وسیم اختر نے ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب سے مطالبہ کیا کہ وہ KMC کو اختیارات واپس دلوائیں اور شہر کے لیے کچھ کریں. لیگی رہنما محمد زبیر اور مفتاح اسماعیل نے بھی بلدیاتی ایکٹ کے حوالے سے پیپلز پارٹی کو تنقید کا نشانہ بنایا. جو فیصلے ہوں گے نا 11 تاریخ کو, جو بھی فیصلے ہوں گے اس میں اگر احتجاج کرنے کی ضرورت پر زور دیا گیا, یا ریلی نکالنے کی, یا جلوس نکالنے کی, یا پروونشل حکومت میں اس پر احتجاج, یا فیڈرل پارلیمنٹ میں, سب کریں گے. NFC کی مراعات وہ چاہتی ہے وفاقی حکومت سے, اور جو پیسے وہ لیتی ہے وہ اس طریقے سے, صحیح طریقے سے, احسن طریقے سے ڈسٹرکٹس اور ڈویژن کے اندر نہیں لے کے جاتی, اور نہ کہ وہ شہری علاقوں کا حق دیتی ہے اور نہ ہی وہ دیہی علاقوں کا حق دیتی ہے. مخالفین نے پیپلز پارٹی پر الزام تراشی کرتے ہوئے کہا کہ وفاق میں اس کا چہرہ الگ اور صوبے میں الگ ہے. سندھ میں شہریوں کے حقوق سلب کیے جا رہے ہیں. MQM پاکستان کے وفد کی راجہ ہاؤس آمد. سندھ کے نئے بلدیاتی بل کے حوالے سے پیر پگاڑا سے ملاقات کر کے آل پارٹیز کانفرنس میں شرکت کی دعوت دی. MQM نئے بلدیاتی ایکٹ کے خلاف اپوزیشن کو متحد کرنے کے لیے سرگرم. MQM کا وفد مسلم لیگ فنکشنل کے رہنماؤں سے ملاقات کے لیے راجہ ہاؤس پہنچ گیا. ملاقات میں دونوں جماعتوں نے بلدیاتی ترمیمی بل کے خلاف مشترکہ جدوجہد پر اتفاق کیا. میڈیا سے گفتگو میں صدر مسلم لیگ فنکشنل صدر الدین شاہ راشدی کا کہنا تھا کہ وقت آ گیا ہے کہ ملک کے ساتھ ساتھ صوبے کی بات بھی کی جائے. APC میں شرکت ضرور کریں گے. کافی موضوع گرم سرد ہوتا رہا. چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ ہوا کہ شرکت ضرور ہمارے اکابرین جا کے کریں گے ان کی APC میں, اور آگے چل کے انشاءاللہ مستقبل میں ہم لوگوں کو ایک پلیٹ فارم پہ ایک آواز ہو کے پوری سندھ کی بات کرنی ہوگی. MQM کے رہنما عامر خان نے بلدیاتی بل کو صوبے کے ساتھ ناانصافی قرار دیتے ہوئے کہا کہ پیپلز پارٹی نے بلدیاتی اداروں کے حق پر ڈاکہ ڈالا ہے. جیسا کہ آپ کے علم ہے کہ ہم 11 تاریخ کو آل پارٹیز کانفرنس کرنے جا رہے ہیں, اور اس وقت جو سندھ حکومت میں لوکل باڈیز کے حوالے سے لوکل گورنمنٹ کا جو بل پاس ہوا ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پورے سندھ کے جو بلدیاتی ادارے ہیں ان کے حق کے اوپر ایک ڈاکہ ڈالا گیا ہے. سابق مشیر داخلہ عرفان اللہ مروت کا کہنا تھا کہ پورے صوبے کو منشیات کا گڑھ اور کراچی کو کچرے کا ڈھیر بنا دیا گیا ہے. امن و امان کی صورتحال بھی بہت خراب ہے. تحریک انصاف کے رہنما اور مشہور سماجی و کاروباری شخصیت اسلم بھاشانی اور آصف بھاشانی کے چھوٹے بھائی عمر بھاشانی کی دعوت ولیمہ میں مختلف سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں نے شرکت کی ہے. عمر بھاشانی کی دعوت ولیمہ میں PTI کے MNA آفتاب جہانگیر, MPA سعید آفریدی نے شرکت کی. سربراہ MQM پاکستان بحالی کمیٹی ڈاکٹر فاروق ستار, ریحان ہاشمی, توقیر احمد, پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما اور شہر کی سماجی و کاروباری شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی. کراچی میں سبزیاں سستی ہو گئیں لیکن عوام ثمرات سے محروم ہے. شہریوں کا کہنا ہے کہ سبزی منڈی میں سبزی سستی ہو چکی ہے لیکن علاقائی بازاروں میں سستی نہیں ہو سکی. موسم سرما میں سبزیوں کی منڈیوں تک وافر مقدار میں سپلائی کا سلسلہ جاری, جس کی بدولت آسمان سے باتیں کرتی سبزیوں کی قیمتوں میں کمی واقع ہو گئی. مٹر, ٹماٹر, آلو, پیاز, گاجر, شملہ مرچ سمیت بیشتر سبزیوں کی قیمتیں زمین پر آ گئی. شہری علاقائی بازاروں میں سبزیاں سستی نہ ہونے پر خوش نظر نہیں آتے. ٹماٹر تھوڑا سا سستا ہو گیا, 120-150 روپے کلو مل رہا تھا, ابھی 100 پہ آ گیا ٹماٹر. صحیح, اس سے کم تو آ نہیں رہے. چھوٹا والا ٹماٹر جو ہم ہوٹل کے لیے لے کے جاتے, چھوٹا والا ٹماٹر. سبزی منڈی میں سستی ہوئی ہوگی تو ہم تو یہاں سے خریدتے ہیں. اب یہ تو اسی حساب سے دے رہے ہیں نا, مہنگی دے رہے ہیں, سستی نہیں دے رہے. آلو پیاز کی معلومات ہے وہ تھوڑی سی سستی ہوئی ہے. بقول منڈی بندہ جائے تو پیسے خرچ کرے, کرایہ لگائے, وہی حساب کتاب پڑ جاتا ہے. اس سے اچھا یہاں سے آ کے لے لیں. سبزی منڈی ذرائع کا کہنا ہے کہ سبزیوں کی طلب اور رسد میں بہتری آئی ہے, جبکہ سردیوں کا موسم عروج پر پہنچنے کے ساتھ ہی قیمتوں میں مزید کمی متوقع ہے. کیمرہ مین آغا رفیق کے ہمراہ بسیم افتخار, سٹی 21.